बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहानी की दुनिया को सुनने वाले हमारे प्यारे दोस्तों को कहानी की दुनिया में खुशामदीद। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी लेटेस्ट अपलोड होने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलते रहें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक खौफनाक सनसनीखेज़ कहानी। कल रुबा की बड़ी बहन नीलम की शादी थी। घर में गहमा गहमी का माहौल था। पूरा ख़ानदान एक जगह सिमट आया। बच्चों के शोर व गुल से अलग ही किस्म का तूफ़ान बरपा था। आज रुत जगह की वजह से सारे कज़न एक कमरे में जमा अपनी बातों में मगन थे। बिन बिनाहट से पूरे कमरे में अजीब ही माहौल बना हुआ था। सब खुश गप्पों में मसरूफ़ थे। तभी रुबा की आवाज़ गूंजी और हर तरफ सन्नाटा छा गया। हू का आलम, जैसे वहाँ कोई ज़ीरू मौजूद ही नहीं हो। कुछ देर पहले जहाँ इस कदर शोर था कि कानों के पर्दे फटने वाले थे, अब वहाँ ऐसा सन्नाटा छा गया था कि दिल की धड़कन भी साफ सुनाई दे रही थी। सब सांस रोके रुबा को देख रहे थे क्योंकि उसकी शरारत से हर कोई वाकिफ़ था और वो चीख चीख कर सबको अपनी तरफ मुखातिब कर रही थी। पीछे से अलियान की आवाज़ गूंजी, अब बोल भी लो कि क्या कह रही थी। अजीब चुड़ैल है, कब से चीख रही थी, अब खुद भीगी बिल्ली चुप हो गई। आलियान रुबा को तंग करने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देता था। रुबा ने आलियान को घूर कर देखा। तुम तो चुप ही करो बांगड़ बिल्ले, तुम्हें क्या मसला है मुझसे? मैं चीखूं या खामोश रहूं? रुबा आलियान के बोलने से चिढ़ गई थी। अभी आलियान रुबा की बात का जवाब देता तभी सदफ बीच में बोल पड़ी, तुम लोगों को लड़ने के अलावा कुछ नहीं आता? जब देखो एक दूसरे के जानी दुश्मन बने रहते हो। और तुम रुबा बोलो, क्या कह रही थी? सदफ के पूछने पर रुबा जट से बोली कि सदफ आपी, मैं तो बस इतना कह रही थी कि चलो सब भूत और चुड़ैलों के किस्से सुनाते हैं, बहुत मज़ा आएगा। जैसे ही चुड़ैलों के किस्से वाली बात रिदा ने सुनी तो वो डर से बोलने लगी कि नहीं, यहाँ कोई डरावनी कहानियाँ नहीं सुनाएगा, मुझे बहुत डर लगता है। सब रिदा की बात पर ठट्टे मारकर हंसने लगे। रुबा बोली, रिदा तुम इतनी बड़ी हो गई हो और अभी तक डरती हो। रिदा बेचारी शर्मिंदा सी हो गई और बोली, मैंने सुना है जब हम जिन्नात के बारे में बात करते हैं तो वो हमारे पास बैठकर सुन रहे होते हैं। एक बार फिर कमरे में सबकी तेज़ हंसी की आवाज़ गूंजी। रिदा का चेहरा रोने वाला हो गया। वो बस रो ही देती कि सदफ ने बोला, चलो मैं एक कहानी सुनाती हूँ। इस बात पर सब सदफ की तरफ मुतवज्जा हो गए तो रिदा ने सुख का सांस लिया और खामोशी से दीवार से टेक लगाकर सुकड़ कर बैठ गई। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो इन्हें लाइक करते हुए हमारी हौसला अफजाई ज़रूर किया कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सदफ ने कहा, अम्मी बताती हैं जब मैं छोटी थी तो अम्मी ने एक अलग किराए का घर लिया था। वो घर बहुत ही पुराना था, इसलिए उसका किराया कम होने की वजह से अब्बू ने उस वक्त लड़ाई झगड़ों से तंग आकर जल्दबाजी में वो घर किराए पर ले लिया। घर रहने के काबिल था लेकिन वहाँ एक कमरा था जिसके दरवाजे पर लिखा था कि स्टोर रूम, इसलिए अम्मी ने वहाँ घर का इजाफी सामान रखने के लिए उसे खोलना चाहा तो वो खुला ही नहीं। अब्बू ने भी बहुत कोशिश की पर वो दरवाज़ा नहीं खुला। अब्बू एक ताला खोलने वाले को बुला कर लाए, वो भी कोशिश करता रहा लेकिन वो दरवाज़ा खुलने का नाम ही नहीं ले रहा था। थक हार कर अब्बू ने कहा कि इसे बंद ही रहने दो। अम्मी भी बहुत थक चुकी थी। उस वक्त मैं कुछ 7 या 5 साल की थी। अम्मी मुझे लेकर सोने चली गई और अब्बू बाहर दुकान पर राशन लेने के लिए चले गए। मैं तो सो गई और अम्मी भी नीम गुनूदगी में थीं कि उन्हें अजीब से गड़गड़ाहट ने जगा दिया। वो उसे नज़रअंदाज करती फिर से सो गईं, लेकिन तेज़ आवाज़ की वजह से अम्मी की आंख खुल गई। बाहर ऐसा शोर था कि कोई बहुत ही भारी चीज़ इधर से उधर घसीट रहा हो। अम्मी उठी, कमरे से बाहर जाकर देखा लेकिन कोई नहीं था। अम्मी फिर अंदर आ गईं।
ابھی لیٹی ہی تھی کہ دروازہ کھرچنے کی تیز آواز آنے لگی، جیسے کوئی بڑے نوکیلے ناخنوں سے دروازہ کھرچ رہا ہو۔ امی کو اس بار تھوڑا ڈر بھی لگا کہ کون ہو سکتا ہے۔ وہ آہستہ آہستہ دبے قدموں سے باہر گئیں تو وہ اسٹور روم والے دروازے سے آواز آ رہی تھی۔ امی کو حیرت ہوئی، باہر تالا ہے تو اندر کون ہے؟ آواز مسلسل آ رہی تھی۔ اسی وقت ابو بھی آ گئے۔ ابو نے آواز سنی تو گرجدار آواز میں پوچھا، کون ہے اندر؟ کھرچنے کی آواز تیز ہو گئی۔ ابو نے اس بار چیخ کر کہا، کون ہے اندر؟ تھوڑی دیر خاموشی رہی، پھر ایک نسوانی آواز آئی، تم لوگ اسی وقت یہ گھر چھوڑ دو ورنہ بچی جان سے جائے گی۔ ابھی ابو بولتے کہ میری چیخنے کی آواز آئی۔ امی ابو کمرے میں بھاگے، کوئی مجھے بالوں سے پکڑ کر مار رہا تھا۔ امی تڑپ کر آگے بڑھیں تو وہ چیز مجھے پورے کمرے میں گھسیٹ گھسیٹ کر مارنے لگی۔ امی جب مجھے بچانے جاتی وہ مجھے گھسیٹ کر دوسری طرف لے جاتی۔ امی چیخیں مارنے لگی، اس نے مجھے کافی زخمی کر دیا تھا اور پھر میں بے ہوش ہو گئی تو وہ کہکہا لگا کر چھوڑ گئی، ہا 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 ہا۔ امی بھاگتی ہوئی آئیں اور مجھے گود میں لے کر گھر سے باہر نکل گئیں۔ ابو گھر کھلا چھوڑ کر مجھے اسپتال لے گئے۔ پھر ہم کبھی اس گھر میں نہیں گئے اور نہ وہاں سے سامان اٹھایا۔ ہاں، ضرورت کی کچھ چیزیں لے لی تھی کچھ دن بعد۔ مجھے تو کچھ بھی یاد نہیں ہے۔ امی نے کہا تھا کہ ایک بزرگ سے علاج ہوتا رہا تو انہوں نے وہ واقعی میری یادداشت سے مٹا دیا تھا۔ کمرے میں ہر طرف خاموشی تھی تو علیان بولا، میرا ایک دوست رات کو اپنے کام سے لیٹ ہو گیا۔ اس کی موٹر سائیکل بھی خراب ہو گئی رستے میں تو وہ پیدل ہی گھر آنے لگا۔ کافی دور موٹر سائیکل گھسیٹتے ہوئے آیا تو ایک جگہ درخت کے پاس بیٹھ کر سستانے لگا۔ وہاں اس نے دیکھا کہ روڈ کے بیچوں بیچ ایک چھوٹا سا بچہ بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے سوچا کہیں کوئی گاڑی والا نہ مار دے، پتہ نہیں کس کا بچہ ہے، جا کر دیکھتا ہوں۔ وہ گیا تو بچہ اس کی طرف دیکھ کر مسکرانے لگا۔ اس نے کہا، کتنا پیارا بچہ ہے۔ وہ بچہ تقریباً 2 سال کا تھا۔ میرے دوست نے اسے اٹھانا چاہا تو وہ اس سے اٹھا ہی نہیں۔ اسے بچے کا وزن بہت زیادہ لگا۔ اس نے پھر سے کوشش کی لیکن اٹھا نہ پایا۔ دل میں سوچنے لگا، بچہ تو نارمل ہے، پھر اٹھ کیوں نہیں رہا؟ وہ مذاق میں بولا، کیا کھاتا ہے بھائی، اتنا بھاری ہے؟ بچے نے اس کی طرف دیکھا اور اس کے منہ سے ایک بھاری خوفناک آواز نکلی، تجھے کھاؤں گا، آج بہت بھوکا ہوں۔ میرا دوست بتاتا ہے، میں ڈر کر بھاگا اور اتنی تیز بھاگا کہ آدھے گھنٹے میں گھر پہ تھا۔ 1 مہینہ بیمار رہا، تب جا کے تھوڑا بہتر ہوا۔ موٹر سائیکل بھی اس کے بھائی لے کر آئے تھے۔ ردا ایک کونے میں سہمی ہوئی بیٹھی تھی۔ سب ہی خاموش تھے کہ کمرے میں ایک کوئی زور سے ہنسا۔ سب ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے لیکن سب ہی خاموش تھے۔ پھر ہنسا کون؟ پھر سے کوئی ہنسا تو سب کے حلق خشک ہونے لگے۔ میں سناؤں کوئی کہانی؟ ایک بہت ہی بھاری اور بھیانک سی آواز کمرے میں گونجی اور سب چیخ مارتے ہوئے کمرے سے بھاگ گئے۔ تو آپ کو میری یہ کہانی کیسی لگی؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں، اور آپ پر یا آپ کے کسی بھی عزیز پر کوئی بھی حقیقت پہ مبنی انٹرسٹنگ واقعہ گزرا ہو تو ڈسکرپشن میں دیے گئے ای میل پر رابطہ کر کے اپنا واقعہ مجھ سے ضرور شیئر کریں تاکہ میں آپ لوگوں کے لیے ایسی ہی انٹرسٹنگ ویڈیوز لا سکوں۔ کیا پتہ اگلی کہانی آپ کی ہو۔ تو تب تک کے لیے اپنا اور اپنے گھر والوں کا، اپنے عزیزوں کا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔